हुजूर गौसे आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के लिए लिखा है कि आप बाजार में से तशरीफ ले जा रहे थे और आपने खुद को ना अपनी चादर में छुपा रखा था। इस तरह नजरिया सिर्फ ये था कि अगर लोग देखेंगे तो दुकानें छोड़ के बाहर निकल आएंगे, रश पड़ जाएगा, किसी को तकलीफ ना हो। इतने बड़े लोग थे, किसी को तकलीफ ना हो, आपने खुद को चादर में छुपा रखा। और ये वो दौर था कि आप हैरान रह जाएंगे जब कपड़े भी चोरी किए जाते थे। तो बाजार में ना कपड़ा चोर खड़ा था, उसकी नजर हुजूर गौसे पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की चादर पे पड़ गई। उसने कहा है जितनी कीमती चादर है, अगर मैं चुरा के भाग जाऊं ना तो मुझे एक महीना कुछ नहीं करना पड़ेगा, इतनी महंगी बिकेगी ये चादर। हाँ, क्योंकि लिखा है कि बगदाद शरीफ में सबसे महंगे कपड़े हुजूर गौसे आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पहना करते थे। लेकिन आगे एक और बात भी लिखी है, अगले दिन सदका भी कर दिया करते थे। वो अब वो ना आपके पीछे पीछे चल रहा है, लेकिन सिर्फ वो मुंतजिर रहे किसी ऐसी जगह का कि जहां आगे रश ना हो। अगर मैं चादर छीन के भागूं को आगे को मुजामत करने वाला ना है, मैं दौड़ लगा जाऊं, क्योंकि अभी आप बाजार में थे, वो पीछे पीछे चल रहे हैं। अब हुजूर गौसे आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खुद ही फरमाते हैं, अब फरमाते हैं ये दुनिया मेरे सामने इस तरह है जैसे तुम्हारे सामने तुम्हारा दस्तरखान है। क्या आपको नहीं पता था मेरे पीछे कोई बंदा चल रहा है और किस नीयत से चल रहा है? आपको पता था। अब वो चलता रहा। जब हुजूर गौसे पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बाजार से बाहर निकल आए ना, तो आगे अब कुछ नहीं था। तो उसने क्या किया, उसने आपकी चादर पकड़ के ना उसको खींचा। चादर छीननी चाहिए, खींचा आपसे चादर को। आपने उसको कुछ नहीं कहा, बल्कि अल्लाह के हुजूर क्या अर्ज करते हैं, आपने उसको कुछ भी नहीं कहा, बल्कि अल्लाह के हुजूर क्या अर्ज करते हैं, रब्बे करीम फड़ी भैड़ी नीयत नाल सुन, लेकिन फड़ मेरी लई फड़ी भैड़ी नीयत नाल सुन, लेकिन फड़ चादर मेरी लई। रब्बा उनको इंज दा करम करके मेरी चादर फड़ के मेरे नाल ही जन्नत जाए। ये थे हमारे बड़े, ये थे हमारे बड़े। इसलिए तो इकबाल फिर कहते हैं ना, इकबाल कहते हैं थे तो आबा वो तुम्हारे ही मगर तुम क्या हो, असी लड़ाके गुसीले गाना कढ़ना बदजुबानी करना, लेकिन वो कुछ भी नहीं कहा, ऊपर से बख्शवा भी लिया। इकबाल फिर क्या कहते हैं, थे तो आबा वो तुम्हारे ही मगर तुम क्या, हाथ पे हाथ धरे मुंतजरे फरदा। ये हमारे बड़े थे, ये हमारे बड़े थे। अच्छा जी, ठीक है, अब दूसरे नंबर पे आओ। हाय हाय, हजरत सैयदुना मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह लिखा है कि आप जिस तरह मेराज प्रोग्राम में, मैं तो खैर पहली बार ही आया हूँ, हमें तो रास्ता भी नहीं पता इस इलाके का, तो आपका भी ना किसी इलाके में प्रोग्राम था, आपने जाना था। उस इलाके में एक घर ऐसा भी था जो हजरत का शदीद मुखालिफ था। होते हैं ना, वहां भी था। उनको पता चल गया कि हजरत ने लंघ के भी इत्थों ही जाना है। उन्होंने क्या किया, अपने तंदूर में से सारी राख इकट्ठी कर ली, सुहा। जो हजरत इत्थों लंघन गए ना थे, हजरत उत्ते सुहा सुटांगे। अब गुजरे वहां से, पहले मुंतजिर खड़े, जब गुजरे ना ऊपर से हजरत पे सुहा फेंकी। वो आपकी पग खराब हो गई, चेहरा मुबारक खराब हो गया, दाढ़ी खराब हो गई, कपड़े खराब हो गए। आप ऊपर देख के मुस्कुराए, लेकिन जो मुरीद थे ना, मोहब्बत का तकाजा था, उनसे नहीं काबू रहा, वो शुरू हो गए। हजरत ने फरमाया, ओ भाई सुहा मेरे ते सुटी ये लड़न तुसी दे दे, सुहा मेरे पे सुटी है, लड़न तुसी दे दे, मैं जब खामोश हूं तो तुम क्यों लड़ रहे? वो आगे से करते हैं, हुजूर हम भी इसी बात पे हैरान है कि आप क्यों खामोश हैं, आप क्यों नहीं लड़ रहे, आप ऊपर से मुस्कुरा रहे हैं। आए ये थे हमारे बड़े। जवाब सुनना जरा आपका। आपने फरमाया, यार मैं ते तां संडिया दवा, ਉਹ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਸਵਾਹ ਦੀ ਗੱਲ ਮੁੱਕ ਗਈ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੇ ਅੱਗ ਦੇ ਲਾਇਕ ਹਾਂ। थे तो आबा वो अरे मेरे ते सवाह सुटना दूर है, मैंने कोई चूंडी पोड़ के देखो, मैं करांगा की ताड़े। ये हमारे बड़े थे। हाँ, कुरान है नजर, कुरान कहता है वल काज़िमीन अल गैज़, वो गुस्सा पी जाते हैं,
اور ایتھے انج لگدا ہے قوم 3 ٹائم غصہ ہی کھاندی ہر بندہ غصے میں ہے. آپ نے فرمایا میں تا خوش ہاں کہ سوا چی گل مک گئی ہے, میں تے اگ دے لائق ہاں تھے تو آبا وہ تمہاری مگر تم کیا ہاتھ پہ ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو. اچھا جی پھر آگے آؤ. حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ تعالی, کوئی چھوٹا نام نہیں ہے. جب محمد اقبال رحمۃ اللہ تعالی نے حضور نبی علیہ السلام کی نعت لکھی نا تو عرض کیا کرتے ہیں, شوکت سنجر و سلیم تیرے جلال کی نمود, فقر جنید و بایزید تیرا جمال بے نقاب. میں روز نہیں بایزید پیدا کرتی ہیں, بڑی کمال شخصیت تھے حضرت سیدنا بایزید بستامی رحمۃ اللہ. کیونکہ لکھا ہے کہ آپ کا معمول تھا کہ آپ ساری رات نوافل پڑھا کرتے تھے, ساری رات آپ جاگتے تھے, ساری رات آپ نوافل پڑھتے تھے. ایک دن حسب معمول آپ اپنے سین میں کھڑے نوافل پڑھ رہے تھے, اس ساتھ والے گھر سے نا بچے کے رونے کی آواز آ رہی تھی. اللہ سارا بستان بھی مل کے روتا نا, حضرت بایزید بستامی کے خشوع میں رتی فرق نہیں پڑتا تھا, لیکن آپ پریشان اس لیے تھے کہ بچہ رو کیوں رہا ہے. لیکن محتاط لوگ تھے, رات کو نہیں دروازہ کھٹکھٹایا. صبح جب گلیوں میں گہما گہمی ہوگی آپ نے جا کے دروازہ کھٹکھٹایا. ایک باپردہ عورت نکلی اور کتابوں میں لکھا ہے کہ وہ گھر کسی مسلمان کا نہیں تھا جو آپ کے ہاں, وہ مجوسی تھے آگ کی پوجا کرنے والے. آپ نے دروازہ کھٹکھٹایا تو ایک باپردہ خاتون نکلی, اور میں نے جب پڑھی نا بات قبلہ کی روحانی صاحب تو میں نے کہا یار کتنا سونا دور تھا جو مجوسیوں کی عورتیں بھی پردہ کیا کرتی تھی. حضرت بایزید بستامی فرماتے ہیں ساری رات ساتھ والے گھر سے رونے کی آواز آتی رہی. اب فرماتے ہیں رات کو تو مناسب نہیں سمجھا, صبح جب گلیوں میں گہما گہمی ہو گئی میں نے جا کے دروازے پہ دستک دی, ایک باپردہ خاتون نے دروازہ کھولا. اب فرماتے ہیں میں نے پہلا سوال یہ کیا تیرا خامن کدھر ہے؟ اس نے کہا جی وہ تو سفر تجارت پہ گئے. اب فرماتے ہیں میں نے پھر پوچھا ساری رات تیرے گھر سے رونے کی آواز آتی رہی, خیر تو ہے؟ اس نے کہا میرا خامن تجارت پہ گیا ہے, اس کی غیر موجودگی میں میرے گھر بچہ پیدا ہوا. وہ جو ٹائم دے کے گیا تھا نہیں آ سکا, جو وہ خرچہ وغیرہ دے کے گیا تھا ختم ہو گیا. میں کئی دنوں کی بھوکی ہوں, میں بھوکی ہوں اس لیے سینے میں دودھ کا ایک قطرہ بھی نہیں ہے, بچہ بھوک سے روتا رہا ہے. اور دوسری بات یہ کہ آج میرے پاس اتنے پیسے بھی نہیں تھے کہ میں دیے میں تیل ڈال سکتی. گھر میں ساری رات اندھیرا رہا ہے, بھوکا بھی تھا اندھیرا بھی تھا, اس لیے ساری رات روتا رہا ہے. حضرت بایزید بستامی کی روح تڑپ گئی. آپ نے فرمایا بایزید تو ساری رات نفل پڑھے, وہ تیرے ساتھ والے گھر میں یہ معاملہ ہے کہ بچہ بھوکا بھی تھا بچہ اندھیرے میں بھی تھا, تو کیا جواب دے گا جا کے کل اللہ اور اللہ کے رسول کو؟ حضرت بایزید بستامی فرماتے ہیں میں فی الفور بازار گیا, اے سے لے کر زی تک جتنی اشیاء ضروریات تھی ساری لا کے دی, اور اس کو کہا گل سن میں بھی دھیان رکھوں گا لیکن تو بھی بلا جھجک پیغام بھیج دینا. خامند آ گئے, اس نے آتے سب سے پہلا سوال یہ کیا پچھو پریشانی تے نہیں ہوئی؟ وہ آگے سے کہتی بس ایک رات ہوئی پھر نہیں ہوئی ہے. اس نے پوچھا وہ کیا؟ اس نے ساری بات سنا دی. اب وہ اپنی بیوی کو کہتا ہے, مجوسی اپنی بیوی کو کہتا ہے میرا بھی فرض بنتا ہے میں حضرت کا شکریہ ادا کر کے آؤں. وہ آپ کا شکریہ ادا کر رہے ہیں. آپ اس کو آگے سے کیا کہتے ہیں؟ او بھائی گل ہے بھی شکریہ تو رہن دے کیونکہ میں شکریہ لے نہیں کیتا, بس ایک گل مینوں دس, جڑا ایک رات بچہ روندا رہا تو وہ تے مینوں معاف کر چھڑے ہیں. ہاں یہ اسلام ہے, یہ ہے اسلام, یہ ہے اسلام کا سنہری دور. ایتھے تے ذری سکا بھرا ہے میرا نال رہندا, میں انہوں نے کدی بلایا ہے, میں نے کبھی اس کو نہیں بلایا ہے. اور یہ اسلام ہے جو مجوسیوں کی بھی خبر رکھا کرتا تھا, کان نال کان دے سکی پہن رہندی حضرت میں کدی نہیں بلایا. وہ آگے سے حیران ہو گئے, عرض کرتا ہے حضرت آپ کیسی بات, میں آپ کا شکریہ ادا کر رہی ہوں, آپ کیا؟ آپ نے فرمایا ہے یہ جن سے ہم نے دین سیکھا اور انہوں نے جن سے سیکھا ان کو صحابہ کہتے ہیں. اور صحابہ کہتے ہیں حضور نبی علیہ السلام ہمسائے کے لیے اتنی تاکید فرمایا کرتے تھے ہمیں گمان ہو گیا تھا کہ محبوب علیہ السلام ہمسائے کو وراثت میں شریک نہ کر دیں. میں ساری رات نفل پڑھوں اور چھوٹا سا بچہ روتا رہا بھوک کی وجہ سے اندھیرے کی وجہ سے, شکریہ کی بات نہ کر بلکہ یہ بتا معاف کیا کہ نہیں کیا؟
वो भी रो पड़ा आगे से। वो कहते हैं हुजूर आप भी माफी की बात छोड़े, मैं अभी बीवी को लेके आता हूं, कलमा पढ़ा के हमें भी इसी तरह का मुसलमान बना ले। हाँ, अल्लाह लेकिन इकबाल क्या कहते हैं, थे तो आबा वो तुम्हारे मगर तुम क्या हो। अच्छा फिर आगे आओ जी, तीसरी पंज सुनानियां ने अज पंज तन देना, फिर तड़े तीसरी आ गई जनाब। आया जनाब सैयदुना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, मेरी हमेशा कोशिश रही मैं अबू बकर पे सबकत ले जाऊं, लेकिन आप फरमाते हैं फिर वो वक्त आ ही गया जब मुझे भी ये कहना ही पड़ गया, ओए उमर सबकत तो दूर, काश तू अबू बकर के सीने का इकबाल ही होता है। आप फरमाते हैं मदीना पाक के ना मज़ाफ़ात में थोड़ा बाहर एक अम्मा जी रहती थी जिनके आगे पीछे कोई नहीं था, तो थी भी बूढ़ी और थी भी नाबीना। कहते जनाब सैयदुना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला ने उसकी खिदमत की ड्यूटी अपने ज़िम्मे ले रखी थी। आप रोज उसके घर तशरीफ ले जाते, जाके झाड़ू देते, ताज़ा पानी भर के लाते, सालन बनाते, रोटी पकाते, अम्मा जी को खिला के वापस आ जाते। जब कहीं तशरीफ ले जाते ना तो किसी की ड्यूटी लगाते। कहते आप ड्यूटी लगा रहे थे, मैंने ड्यूटी लगाते देख लिया, सुन लिया, आप तशरीफ ले गए। जिस शख्स की ड्यूटी लगी ना मैंने उससे कहा तू नहीं जाना, आज मैं जाना, और इरादा ये था कि जाके इस तरह की खिदमत करनी है कि अम्मा खुश हो कि कभी खिदमत आज ही हुई है। आप फरमाते मैं मुकर्ररा वक्त पे चला गया, जाके ना आहिस्ता अस्सलाम वालेकुम कहा ताकि अभी ना अम्मा जी को पता चले कि कौन आया है। जब पूछेगी ना फिर बताऊंगा मैं उमर फारूक हूँ। आप फरमाते हैं पहले ताज़ा पानी भर के लाया, फिर मैंने झाड़ू दिया, ठीक है, फिर मैंने आटा गूंदा, फिर मैंने सालन बनाया, फिर मैंने रोटी बनाई, ठीक है जी। सालन मैंने बर्तन में डाला, रोटी रखी, अम्मा जी के पास आया, रोटी का नवाला तोड़ा, उसको सालन में डुबोया और अम्मा जी के होंठों के साथ लगाया कि अम्मा जी खा लो। कहते जैसे ही नवाला होंठों से लगा ना तो अम्मा जी बोल पड़ी, भैया जब अबू बकर नहीं आए हैं, आज अबू बकर नहीं आए, मिजाज मुबारक में जलाल भी था। आप फरमाते मैंने कहा हुई ये तो कहती है कि मैं नबीना हूं, मुझे नजर ही नहीं आता, इसको तो नजर आता है, और अगर इसको नजर नहीं आता तो इसको किस तरह पता चला कि अबू बकर नहीं आए। आप फरमाते ये सवाल मैंने उससे किया तो आगे से मुझे कहती है ऐ आने वाले ये जरा देख तो सही, मेरे मुंह में तो दांत ही कोई नहीं है, मैं तो नवाला चबा ही नहीं सकती है। जब हजरत सैयदुना अबू बकर आते हैं ना वो पहले नवाला अपने मुंह में डाल के उसको चबाते हैं, उसको चबाते हैं, जब वो नरम हो जाता है उसको चबाने की हाजत नहीं रहती, फिर उसको मेरे मुंह में रखते हैं, मैं निकल जाती हूँ। आज जब सख्त नवाला होंठों से लगाना मैं समझ गई हो ना हुआ जब अबू बकर नहीं आए। फिर मैं पढ़ूंगा थे तो आबा वो तुम्हारे मगर तुम क्या हो, थे तो आबा वो तुम्हारे मगर तुम क्या हो, हाथ पे हाथ धरे मुंतजरे फरदा। ठीक है जी, चौथी आई है हजरत मौला अली मुश्किल कुशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, और मैं कहता हूं अखीर है यार, इंतहा है, छोटी गल कोई मेरे भरा ने मैनू कोई एडी वड्डी गल नहीं, छोटी जी गल विच नाल तेल सुट्टण वाले ते की होया, आज सक्का भरा भरा नहीं बुलाता है, ओ यार क्या हो गया, क्यों भूल गए, क्यों दुनिया की मोहब्बत इतनी गल है। मैं वड्डियो मैं कल्ला ही हूं, मैं कल्ला ही हूं, लेकिन आले दुआले बड़ा देखता हूं और बड़ा दिल दुखता है। आपको याद है ना जी बचपन कितना प्यार होता था अपने भाई से। जनाब पेड़ च मेरे छोटे भरा किसी ने कुछ कह देना बावां टुंग के मतहर लैके लड़न तुर पना, तेरी किवें जुर्रत तू मेरे भरा गल की, इसी तरह है। इतना प्यार था भाई से, वो घर में मूली वाले पराठे खीर गजरेला पकना ना तो मन कहना खा ले, खाना नहीं बल्कि क्या कहना नहीं अम्मी जी छोटा आएगा तो इकट्ठे ही खाओगे, इसी तरह था ना। लेकिन आज की होया यार, छोटा छोटा नहीं, आज वही छोटा जिसके बगैर मैं मूली का वाला पराठा भी नहीं खाया करता था, आज उसी छोटे के रास्ते में मैं बंदूक लिए खड़ा हूं, ओए प्लॉट मेरा है। क्या इस तरह नहीं हुआ?
है? क्या वो छोटा नहीं रहा? और या अगर कोई छोटा बैठा है मैं उससे भी पूछूंगा क्या वो बड़ा नहीं रहा है? क्या हो गया यार? वजह इस्लाम तो दूरी है, वजह हुजूर तो दूरी, वजह कुरान तो दूरी, वजह महबूब की सीरत तो दूरी। सुनो हज़रत जी, ये किसी भाई ने भाई के साथ नहीं की। सुनो जब मौला अली मुश्किल कुशा फजर की इमामत फरमाने आए ना तो अब्दुर्रहमान इब्न मलजम मलऊन खारजी वो पीछे छुपा बैठा था। हजरत मौला अली नमाज के लिए खड़े हुए, खुशू खुजू था। उसने इतना कारी वार किया आपके सरे मुबारक पे कि मैंने किताब में पढ़ा है कि तलवार काटती काटती आपकी कान पट्टी तक आई है। आप तसव्वुर करें कितनी तकलीफ हुई हो। और दौर भी कौन सा है जिदू मूवन टीका कोई नहीं सी है, जिदू पैनाडोल है ये कोई नहीं सी इजाद। कितनी तकलीफ हुई होगी आपको, लेकिन क्या है वो गिरफ्तार हो गए। हजरत मौला अली मुश्किल कुशा चारपाई पे हैं, आपकी बारगाह में पानी का प्याला पेश किया गया, आपकी नजर मुबारक उसके चेहरे पे पड़ी। आपने फरमाया पहले एनू पे आओ, आपने फरमाया पहले उसके पास पानी का प्याला लेके गए। उसके दिल में बुग़्ज़ था मौला अली के लिए, उसके बुग़्ज़ ने उसको इस बात पे आमादा किया पानी ना पीवी, ऐसे जज़ायर तेनू मारा नहीं पाया गया। उसने पीने से इनकार कर दिया, पानी उसी तरह वापस आया। अब अब्दुर्रहमान मलजम को मुखातब करके फरमाते हैं, ओए अब्दुर्रहमान एक ही कीता ही। उसका मफहूम है अब्दुर्रहमान एक ही कीता ही, जे तू अली दे घर दा पानी पी लैंदा ते अली ने बरोज़े क़यामत ओनी देर जन्नत नहीं सी जाना जिन्नी देर पहले तेरे आर्डर ना करवा लैंदा है। अल्लाह या रसूल अल्लाह या थे तो आबा वो तुम्हारे, मगर तुम क्या हो। जिथे गुस्सा आना चाहिए ही आंदा ही, जिथे नहीं सी आना चाहिए उथे बहुत ही आंदा है। ऐ जिन्ने जवान मुंडे बैठे दे ने इन्हां नूं मां ते गुस्सा बड़ा आंदा भाई, गल गलत नहीं कीती, सही कीती है। इन्हां नूं मां ते बड़ा आंदा, जिहड़ी साडी कैटेगरी सानूं बुढ़ियां ते बड़ा आंदा, क्योंकि इन्हां नूं भी पता है मां ने कख नहीं कहना, सानू भी पता उन्हें कख नहीं कहना। लेकिन जहां आना चाहिए वहां नहीं आता, वहां नहीं आता। नहीं इधर जी मोहब्बत करो। और मैं ये हदीस आपको 5वीं उसके बाद छुट्टी मैं ये हदीस सुनाने लगूंगा। महबूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया जेड़ा हक ते भी होए, जेड़ा हक ते भी होए लेकिन फिर भी अपना हक छड़ दे, अपने भरा दा गलमा ना फड़े। महबूब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कल बरोज़े क़यामत में अल्लाह से उसको लेके दूंगा। ना लड़ो, ना लड़ो, मोहब्बत करो, मोहब्बत करो। अल्लाह और अल्लाह दे रसूल की मोहब्बत करो, अल्लाह और अल्लाह दे रसूल की मोहब्बत करो, अल्लाह और अल्लाह दे रसूल की मोहब्बत करो। अपने घर के दरवाजे खोलो एक दूसरे लिए, असी बंद कर छ। आखिरी 5वीं हुण किताब दी नहीं सुनाना, हुण तुहानूं तुहाडे इलाके दी सुनाना। भोपाल वाला हाफिज साबर अली साबर साहब है, हुण किताब दी नहीं सुनानी। मैं अफनान साहब भी उर्स पे थे, वहां किसी ने ये बात सुनाई है। आए वो मलक साहब थे, उन्होंने बात सुनाई उर्स पाक में। वो कहते हैं कि बारिश नहीं सी पैन रही। अब भी आप देख रहे हैं बारिश बंद हो गई थी, लेकिन अफसोस ये है किसी को डर ही नहीं लग रहा। बारिशें कोई नहीं पैन रही, लेकिन अफसोस ये है किसी को डर ही नहीं लग रहा। हदीस पाक का मफहूम मिलता है जब कुर्बे क़यामत के जो 3 साल होंगे वो बड़े सख्त होंगे। पहला साल आसमान अपनी आधी बारिश रोक लेगा, ठीक है जी, ठीक है जी। उससे अगला साल फिर उसका भी आधा कर देगा, आसमान नहीं बारिश होगी। वो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो तीसरा साल होगा पूरा साल एक कतरा बारिश का नहीं बरसे। मैनू अल्लाह दी कसम डर पिया लगदा है। लेकिन असी फेसबुक यूट्यूब इन्हें दे खुबे दे हैं, सानू पता ही कोई नहीं है, हमें पता ही कहते बारिश नहीं हो रही थी। जेड़े बंदे ने आना ना आके हाफिज साहब ने कहना हाफिज साहब दुआ करो बारिश हो। और आपको पता है ना हाफिज साहब की दुआ का अंदाज ऐसे लगता है बाबे ने मना ही लेना है। कहते बारिश ना हो, हाफिज साहब बड़े ही तरले रहे हैं बारिश ना हो। वो मलक साहब जिन्होंने ये बात सुनाई आपके उर्स मुबारक पे, कहते हैं हाफिज साहब ने ना मदरसे का कोई बच्चा भेज के मुझे बुलाया।
کہتے میں حاضر ہوا, کہتے آپ نے اپنی جیب سے نکال کے مجھے 1000 روپیہ دیا اور فرمانے لگے ملک جی ادا او قیمہ لے کے آئیو جڑا گھر آپ بھی کھاندے. ہاں ٹھیک ہے جی. میں ایک دن ایک بندے کہنا میں کہ یار اینا کا قیمہ دے دے, انہوں کہندا گھر پکانا ہے کہ کسے نوں دینا ہے. میری کو فرق ہوندا ہے نہیں, جڑا کسے نوں دینا پھر میں ذرا گندیاں گندیاں بوٹی میں لکھ دی لعنت تیرے اوتے ہوئے. جڑا کسے نوں دینا وہ تے اس نال ہی صاف دے جڑا تو میں نے میرے گھر نہیں دینا ہے. ہاں جی مجھے بڑی حیرانگی کہ اس طرح بھی ہوتا ہے, جب اللہ کے راستے پہ دینا ہو تو پھر اس طرح کا معاملہ بھی ہوتا ہے. کہتے مجھے فرمانے لگے ملک جی جڑا گھر کھاندے وہ لے کے آئیو. کہتے میں گیا, میں نے قیمے والے کو کہا نہ ہڈی پائیں نہ چربی پائیں, گوشت کا قیمہ کر کے دے. کہتے میں نے 1000 کا قیمہ لیا لے کے آفا صاحب کی خدمت میں حاضر ہوا. اب شاپر آ کے فرمانے لگے ملک جی جاؤ. کہتے لیکن میں نہیں گیا, میں باہر جا کے چھپ گیا. آپ کو پتا ہے آفا صاحب کی مسجد سے نکلو تو اڈے جانے کے 2 راستے ہیں, ایک بڑا, دوجا جڑا نال دیاں پتریاں گلیاں پیندیاں. کہندے نے آفا صاحب پتلی گلی نوں پے گئے. کہندے نے میں بھی پیچھے پیچھے تھوڑا جا کے جا کے کہنے لگے ملک صاحب چھپ چھپ کے نہ ہو میرے نال ہی آؤ. کہتے میں نال ٹر پیا. کہندے نے آپ بھوپال والا اڈے گئے, اڈا کراس کر کے آپ آگے کھیتوں میں اتر گئے. کافی آگے چل کے جا کے کیا دیکھا, ایک کتی سوئی ہے, ایک کتی سوئی اور وہ پچھلیاں لتاں ٹوٹ گئی. کوئی گڈی والا جانا انہوں اٹ کر گیا, ہوں سوئی ہے لتاں ٹوٹ گئی. اوکھی سوکھی پہنچ تو گئی ہونی نا بیچارے, لیکن وہ بھی بھوکی ہے اور اس کے بچے بھی بھوکے ہیں. وہ بھی آسمان کی طرف منہ کر کے رو رہی ہے, اس کے بچے بھی رو رہے ہیں. پھر بارش کتوں ہوئی ہے, پھر بارش کتوں ہوئی ہے, پھر بارش کتوں ہوئی ہے. اللہ حضرت جی کلا بلا تکرمون الیتیم, اللہ فرمانے صرف روٹی نہیں کھوانی, انہاں دی عزت بھی کرنی ہے یتیماں دی. ولا تحاضون علی طعام المسکین ارأیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین. لیکن ایتھے بس جناب میری کوٹھی پینٹ کی سب تو بڑی ہونی, اور نہ یہ کھیل کھیلو حضرت جی, یہ میری بات یاد رکھنا. سونا مکان بناؤ لیکن اٹ گارے تھے نہ انہیں پیسے ضائع کرو. محبوب علیہ السلام فرماتے ہیں جب کوئی بندہ بلند مکان بناتا ہے تو فرشتہ پہلے آسمان کا دروازہ کھول کے ندا کرتا ہے, او بندے تیری جگہ تو زمین کے نیچے ہے, تو اوپر کیا کرنے آ رہا ہے. پہلے سی دیکھنے ہیں پنڈا چ گلا نہیں سنا, سادگی ہی پنڈا میں, لیکن ان کی یہ بیماری ان پنڈا نہیں لگ گئی ہے. سب تو بڑا مکان میرا ہو, کیڑا مکان, کوئی قرضہ جاندے ہیں, کوئی لنگر خانہ بنا, کوئی پانی بنا, کوئی سڑک بنا, کوئی گلی بنا, کوئی کام کرے مکان کی, تیرے مکان کام آنا نہیں ہے. وہ کہتے ہیں وہ بھوکی ہے. اب کیا کیا آفا صاحب نے, وہ قیمے کا چھاپر نا پورا فولڈ کر کے اس کے آگے رکھا. بھوکی تھی بیچاری پتہ نہیں کتنے دن کی, وہ ٹوٹ پڑی قیمے پہ. کہتے آفا صاحب بیٹھ کے نا روتے رہے اور اس کو قیمہ کھاتے دیکھتے رہے. کہ تو سارا قیمہ کل ہی کھا گئی. کہتے ہیں جب اس نے قیمہ کھا لیا تو آفا صاحب فرمانا گیا, وہ چلیے جی. کہتے اللہ کی عزت و عظمت کی قسم جدو قیمہ دین گئے تے گرمی دی وجہ نال پسینے جو پگے گئے, لیکن جدو قیمہ دے کے آئے تے بارش چ پگے آئے. راج پورے پاکستان میں وہم پہ گیا ساڑھے کسی نے جادو کر پورے پاکستان میں ٹوٹل. لیکن میں بس آخری بات کہہ کے بات کرتا, کسی نے آپ پہ جادو نہیں کیا, اسی اپنے تے آپ ہی کر لے. آپ فرمائیں گے مولوی جی ہمیں اپنے کو گلا نہ کرو, دلیل دیو کوئی. ہاں میں دلیل دوں گا میاں جی. محبوب علیہ السلام کی حدیث ہے, آپ فرماتے ہیں جو رحم کرتا نہیں اس پہ رحم کیا بھی نہیں جاتا. ہاں اسی بوئے بند کر چھڑے دے, پھر تو ساڑھے دے بھی بند ہو گئے. محبت کرو. اب 20-25 منٹ آپ خود ہی لے گئے تو آپ نے وہ بھی گفتگو سمجھنے کی. پیار کرو, پیار جانا ہے میاں جی. اسی لڑن نہیں جی آئے, اسی ایتھے نمازاں پڑھنا ہے, اسی لڑن نہیں آئے, اسی محبتاں منڈنا ہے. اسی لڑن نہیں آئے, اسی ایک دوجے دا احساس آپ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو. ہاں جی درد دل کے واسطے. اور اقبال نے لکھا, اقبال کہتے ہیں خدا کے بندے تو ہیں ہزاروں, بنوں میں پھرتے ہیں مارے مارے, میں اس کا بندہ بنوں گا جس کو خدا کے بندوں سے پیار ہوگا. چلو جی آخری پھر بطور دلیل دین لگا جی, تو یہ کہ اے کی آفا صاحب یہ دروازے بند نہ کرو, یہ دروازے بند نہ کرو. لو آخری جی بس مولا علی مشکل پوچھا لکھا ہے, آپ اپنے دروازے کے باہر بیٹھے رو رہے تھے, ایک بندہ لنگیا
منافق نہیں سی، خارجی نہیں سی، ناسبی نہیں سی، بلکہ مولا علی دا چاہن والا سی حضرت۔ وہ آپ کو دیکھ کے کھڑا ہو گیا، عرض کرتا ہے مولا کیوں رون دے؟ آپ نے فرمایا یار لگتا ہے کہ اللہ علی تو ناراض ہو گیا۔ وہ آگے سے عرض کرتا ہے حضور اللہ زمانے تو ناراض ہو سکتا ہے، علی تو نہیں ہو سکتا۔ آپ نے فرمایا نہیں مینوں لگتا ہے ہو گیا۔ وہ کہتا ہے حضور دلیل دو کیویں لگتا ہے؟ آپ نے فرمایا 10 دن لنگ گئے علی دے گھر پرونا ہی کوئی نہیں آیا، اس تو بڑی دلیل کی ہے؟ لیکن اج کی ہے میرے گھر میرا بھرا نہیں آ سکتا، میرے گھر میری بہن نہیں آ سکتی، کل رب دے رسول نوں کی منہ وکھانا لے جا کے۔ محبت کرو، محبت کرو۔